in this insane world, Donald Trump is threatening to deport his best friend Musk. दुनिया के अमीर तरीन शख्स इलॉन मस्क और दुनिया के ताकतवर तरीन शख्स डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान जारी लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर गई है कि जिसके बाद अमरीकी सदर ट्रंप ने इलॉन मस्क को मुल्क बदर करने की धमकी दे दी है। नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि इलॉन मस्क परेशान है कि उसने मैंडेट खो दिया है और वो और भी बहुत कुछ खो सकता है। इलॉन मस्क को मुल्क से डिपोर्ट करने पर गौर करूंगा। साथ ही सदर ट्रंप ने यह भी कहा है कि इलॉन मस्क की कंपनियों का इन्हिसार सरकारी सब्सिडीज पर है। वो अमरीकी तारीख में सबसे ज्यादा सब्सिडी हासिल करने वाला शख्स है और वो अवाम पर जबरदस्ती बरकी गाड़ियां मुसल्लत करने का हामी है। ट्रंप की धमकी के जवाब में इलॉन मस्क ने सदर ट्रंप पर तंज करते हुए कहा है कि मेरी कंपनियों को दी जाने वाली तमाम हुकूमती इमदाद और सब्सिडीज भी बंद कर दी जाएं। ट्रंप और मस्क के दरमियान इस लड़ाई की वजह इलॉन मस्क की जानिब से कांग्रेस में कर्ज की हद बढ़ाने वाली बिल पर तंकीद करना और यह ऐलान करना था कि अगर यह बिल मंजूर हुआ तो वो नई सियासी जमात अमेरिका पार्टी तश्कील दे देंगे। इलॉन मस्क ने सदर ट्रंप के बड़े पैमाने पर टैक्स कटौती और $5 ट्रिलियन के अखराजात के बिल को पागलपन करार देते हुए लिखा कि कांग्रेस का हर मेंबर कि जिसने पहले हुकूमती अखराजात को कम करने की मुहिम चलाई और फिर फौरी तौर पर तारीख के सबसे बड़े कर्जों में इजाफे के लिए वोट भी दे डाला, उसका सर शर्म से झुक जाना चाहिए। सोशल मीडिया एक्स पर जारी रहने वाला तनाजा तंज से होता हुआ अब बराह रास्त धमकियों तक आन पहुंचा है। इलॉन मस्क, जिन्होंने अमरीकी सदर ट्रंप और दीगर रिपब्लिकन उम्मीदवारों की हमायत के लिए $27 करोड़ 50 लाख से जायद खर्च किए थे, अब स्पेक्ट्रम के बिल्कुल ऑपोजिट खड़े हो चुके हैं। इस झगड़े का आगाज शायद उस वक्त हुआ कि जब गुज़िश्ता माह इलॉन मस्क ने सरकारी अखराजात में कमी करने वाले इदारे डॉज की क़यादत छोड़ दी। हालांकि सदर ट्रंप और इलॉन मस्क के दरमियान दोस्ती और बेतकल्लुफी इस हद तक थी कि इलॉन मस्क के बेटे ओवल ऑफिस में मुतअद्दिद बार अजीब और गरीब इशारे करते हुए भी देखे गए कि जैसे ही इलॉन मस्क ने वाज़े रहे डॉज छोड़ा, उन्होंने सदर ट्रंप पर तंकीद भी शुरू की और यह कहा कि ट्रंप की दस्तखत तजारती टैरिफ पॉलिसियां इस साल के आखिर तक अमेरिका को कसाद बाजारी की तरफ धकेल देंगी। जिसके जवाब में सदर ट्रंप ने बयान में कहा कि उन्हें यह इल्म नहीं था कि मस्क बाकायदगी से मंशियात इस्तेमाल करता है और उन्हें इस बात की भी कोई परवाह नहीं कि इलॉन मस्क उनके खिलाफ क्या कहता है। अपने एक और पैगाम में मस्क ने इस पर लिखा कि सदर ट्रंप जेफरी एप्स्टीन से मुतल्लिक दस्तावेजात इस वजह से सामने नहीं लाते क्योंकि इन फाइल्स में ट्रंप का अपना नाम मौजूद है। सदर ट्रंप और टेस्ला के सीईओ के दरमियान कशीदा ताल्लुकात के पेश नज़र टेस्ला के शेयर्स में एक दिन में 8% से जायद कमी देखी गई है। सदर ट्रंप ने इस मौके पर कहा है कि मस्क इसलिए नाराज है क्योंकि बिल इलेक्ट्रिक गाड़ियों की खरीदारी पर मिलने वाले टैक्स फवायद को खत्म कर रहा है, जबकि सरमायाकार इस मुमकिना दुश्मनी से परेशान है जो मस्क की सल्तनत के लिए खतरा बन सकती है। सदर ट्रंप ने इलॉन मस्क की कंपनियों को दी गई सब्सिडी खत्म करने की धमकी देते हुए अपने ट्रूथ सोशल पर पोस्ट किया था कि इलॉन मस्क की कई अरबों डॉलर की सरकारी सब्सिडीज और मुआहिदों को खत्म करना अपने बजट में पैसे बचाने का सबसे आसान तरीका है। सो इट इज कंप्लीट मैडनेस। लेकिन आपको बताते चलें, ऑन एन इंटरनेशनल स्टेज देयर इज मेथड टू दिस मैडनेस, देयर इज मेथड टू द मैडनेस दैट ट्रंप इंतजामिया और इजराइल की इंतजामिया जो है वो अनलीश कर रहे हैं। एंड व्हाट इज दिस मेथड टू द मैडनेस? 7 माह कबल शामी सदर बशर अल असद के 24 साल इक़्तिदार के खात्मे से शुरू होने वाला सफर आहिस्ता आहिस्ता अपने अंजाम की जानिब गामजन है। जनवरी में अमरीकी सदारत का ओहदा संभालने के बाद गुज़िश्ता 6 माह के दौरान पेश आने वाले वाकयात वाज़े करते हैं नाजरीन के शाम में बशर अल असद इक़्तिदार का खात्मा एक आइसोलेटेड इवेंट नहीं था। एज आई सेड, देयर इज मेथड टू दिस मैडनेस, बल्कि शाम पर आयद पाबंदियां हटाना, शाम में हुकूमती नुमाइंदों से मुलाकातें करना एक ग्रैंड प्लान का हिस्सा साबित हो रहा है और इस तमाम अरेंजमेंट का मकसद मुत्तहिदा अरब अमारात के अलावा मशरक़ वस्ता के दीगर ममालिक को अब्राहम एकॉर्ड नामी इस मुआहिदे में शामिल करना था कि जिसमें यह शामिल था कि मशरक़ वस्ता में वाक़ तमाम ममालिक के बाद दीगरे इजराइल के साथ ताल्लुकात नॉर्मलाइज करेंगे। अरब और इजराइल मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक शाम और इजराइल के दरमियान जारी सिक्योरिटी मुज़ाकरात सवाए एक मसले के तमाम तनाज़ात हल हो चुके हैं और अगर इजराइल गोलान की पहाड़ियों को खाली कर दे तो मुआहिदा किसी भी वक्त हो सकता है। अल अरेबिया न्यूज ने एक इजरायली ओहदेदार का हवाला देते हुए यह लिखा है कि शामी सदर अहमद अल शरा
اسرائیل کے ساتھ ایسے کسی امن معاہدے پر رضامند نہیں ہوں گے کہ جس میں گولان کی پہاڑیوں سے اسرائیلی فوج کا انخلا شامل نہ ہو، جبکہ اسرائیل پہلے ہی یہ واضح کر چکا ہے کہ گولان کا مسئلہ کسی بھی بات چیت میں شامل نہیں ہوگا، جبکہ شام کا موقف واضح ہے کہ جب تک اسرائیل دسمبر 2024 سے پہلے کی پوزیشن پر اپنی فوجوں کو نہیں لے جاتا امن معاہدہ نہیں ہو سکتا، بالخصوص گولان کی پہاڑیاں کہ جنہیں شام امن کا باغ قرار دیتا ہے۔ اس وقت ناظرین دونوں ممالک گولان کی پہاڑیوں کو اپنا حصہ قرار دیتے ہیں۔ اسرائیلی وزیر خارجہ نے کل ہی یہ کہا ہے کہ اسرائیل شام اور لیبنان کے ساتھ امن معاہدہ چاہتا ہے، لیکن مقبوضہ گولان کی پہاڑیاں کسی بھی ممکنہ معاہدے کے بعد بھی اسرائیل کا حصہ بنی رہیں گی۔ یہاں آپ کو واضح کر دوں، بتاتے چلیں کہ اسرائیل نے 1967 میں گولان کی پہاڑیوں پر قبضہ کر لیا تھا کہ جو اس وقت شام کا حصہ تھی۔ دوسری جانب اسرائیلی اخبار یڈیوتھ ایبرونوتھ کے مطابق اسرائیل اور شام کے درمیان جاری مذاکرات پر امریکہ کو پہلے ہی اعتماد میں لیا جا چکا ہے اور ان مذاکرات کی نگرانی امریکی صدر خود کر رہے ہیں۔ نو سرپرائزز ہیئر ایدر۔ اخبار نے لکھا ہے کہ 2025 کے اختتام تک شام اسرائیل امن معاہدے کے امکانات نمایاں ہو گئے ہیں۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق بھی اسی تناظر میں اسرائیلی وزیر رون ڈرمر اس وقت واشنگٹن میں موجود ہے، جبکہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو 7 جولائی کو امریکہ کا دورہ کریں گے تاکہ ابراہیم اکارڈ کو توسیع دینے کے علاوہ حماس کے ساتھ جنگ بندی اور ایران سے متعلق بھی گفتگو ہو۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ متعدد بار یہ کہہ چکے ہیں ناظرین کہ شام پر عائد پابندیاں اٹھانے کا مقصد ابراہیم اکارڈز میں مزید ممالک کو شامل کرنا ہے۔ That's the ultimate goal, to normalize relations with Israel۔ شام کو اس کے لیے موقع دینا شامل ہے۔ ملاحظہ کیجئے۔ So as we said, there is method to this madness, لیکن آپ نے ایک اور امریکی سینگ بھی سنی ہوگی, there is no free lunch. Indeed there isn't. So let's talk about sanctions. آج ہی امریکی صدر نے شام پر عائد امریکی پابندیاں باضابطہ طور پر ختم کر دی ہیں۔ فرانسیسی خبر رسالہ ادارے AFP کے مطابق صدر ٹرمپ نے سعودی عرب اور ترکیہ کی درخواستوں پر مئی میں شام پر عائد زیادہ تر سینکشنز اور پابندیاں اٹھا لی تھیں۔ ایک ایگزیکٹو آرڈر میں ٹرمپ نے 2004 سے نافذ قومی ہنگامی حالت کو ختم کر دیا تھا۔ پابندیاں ہٹائے جانے کے بعد امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے ایک بیان میں یہ کہا ہے کہ یہ اقدامات ایک ایسے شام کے ساتھ نئے تعلقات قائم کرنے کے صدر کے ویژن کی عکاسی کرتے ہیں کہ جو خود اپنے ساتھ اور اپنے ہمسایوں کے ساتھ امن اور ہم آہنگی میں ہو۔ کچھ ماہرین شام اور اسرائیل کے درمیان مذاکرات کو صدر ٹرمپ کے اس گرینڈ پلان کا حصہ قرار دیتے ہیں کہ جس کے تحت متحدہ عرب امارات کے بعد مزید عرب ممالک کو اس پر قائل کرنا ہے۔ And that is an effort which is still continuing کہ وہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات نارملائز کر لیں۔ اور اس سارے پروسیس میں تیزی اس وقت آئی کہ جب شام میں پہلے بشار الاسد حکومت کا خاتمہ ہوا۔ جنوری میں سعودی عرب نے بشار الاسد حکومت کے خاتمے کے بعد شام پر عائد پابندیاں ختم کرنے کے لیے عالمی دنیا پر زور دیا۔ جنوری میں ہی 6 یورپین ممالک نے شام کے بینکنگ اور توانائی سیکٹر پر پابندیوں کو نرم کر دیا، اور پھر فیبروری میں یورپین یونین نے مزید سیکٹرز پر عائد پابندیاں ختم کر دیں۔ رواں سال اپریل میں برطانیہ نے بھی شامی وزارت دفاع اور داخلہ پر عائد سینکشنز پابندیاں ختم کر دیں، اور پھر 13 مئی کو امریکی صدر اور شامی صدر کے درمیان ملاقات بھی ہوئی اور انہوں نے ساتھ ہی اعلان کر دیا کہ شام پر عائد پابندیاں ختم کر دی جائیں گی۔ 20 مئی کو یورپین یونین نے شام پر عائد تمام پابندیاں ہٹا لی۔ اس کے بعد 23 مئی کو امریکی صدر نے شام پر لگائی گئی تمام پابندیاں ہٹا لی، اور اب ٹرمپ نے ان پابندیوں کو ہٹانے کے لیے بھی ایگزیکٹو آرڈر پر بھی دستخط کر دیے ہیں۔ وائٹ ہاؤس سے جاری فیکٹ شیٹ کے مطابق بشار الاسد، ان کے ساتھیوں، انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرنے والوں، منشیات کے اسمگلروں، کیمیائی ہتھیاروں کی سرگرمیوں سے منسلک افراد، آئسس یا اس سے وابستہ افراد اور ایرانی پراکزیز کے علاوہ شام پر عائد پابندیاں ہٹا لی گئی۔ آرڈر میں سیکرٹری آف اسٹیٹ کو ہدایات جاری کر دی گئی ہے کہ وہ HTS حیات تحریر الشام کو غیر ملکی دہشت گرد تنظیم قرار دینے پر نظر ثانی کرے۔ ناظرین، آرڈر میں سیکرٹری آف اسٹیٹ کو یہ بھی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں کہ وہ HTS اور احمد الشرع کو خصوصی طور پر بطور عالمی دہشت گرد یعنی کہ ڈیزگنیٹڈ ٹیررسٹ نامزد کرنے پر بھی نظر ثانی کرے۔ پھر آرڈر میں سیکرٹری آف اسٹیٹ کو یہ بھی ہدایت دے دی گئی ہیں کہ وہ شام کو دہشت گردی کی سرپرستی کرنے والی ریاستوں میں سے نکالے یا نظر ثانی کرے۔ اسرائیل اور شام کے درمیان جاری امن مذاکرات کی کامیابی کے چانسز بہت زیادہ ہیں، کیونکہ گزشتہ ماہی ایران اور اسرائیل کے درمیان 12 روزہ جنگ کے بعد سیز فائر ہوا ہے کہ جو کہ شام کا دہائیوں تک خطے میں اتحادی رہا ہے، اور حالیہ جنگ میں یہ واضح رہے کہ شام
ईरान इजराइल जंग से बिल्कुल कतई ताल्लुक दिखा। ऐसे में अब सवाल उठ रहे हैं कि शाम और इजराइल के दरमियान अमन मुज़ाकरात का मुस्तकबिल क्या होगा और क्या शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क में इजरायली झंडा लहराएगा। गुज़िश्ता रोज बीबीसी ने अपनी रिपोर्ट में इस सवाल का जवाब खोजने की कोशिश की। रिपोर्ट में नाजरीन शाम के एक खुद मुख्तार तहकीकी इदारे सेंटर फॉर पब्लिक ओपिनियन स्टडीज का हवाला देते हुए यह बताया गया कि 46% से जायद शामी शहरी इजराइल के साथ अमन मुआहदे के हामी नहीं हैं, बल्कि 40% ने इस मुआहदे की हमायत की है। इसी तरह बीबीसी ने सगीर ग्रोहों का भी जिक्र किया है कि जो बशर अल असद हुकूमत को खत्म करने के लिए अहमद अल शरा के साथ तो थे, मगर वो फलस्तीन की हमायत करते हैं। देखना भी ये होगा कि वो ग्रुप अमन मुआहदे को किस अंदाज में देखते हैं, क्योंकि अभी तक उनका मौक़िफ़ सामने नहीं आया। यहाँ ये बात भी अपनी अहमियत रखती है कि एक जानिब इजराइल और शाम के साथ अमन मुज़ाकरात जारी हैं, तो दूसरी तरफ इजरायली फौज आज भी शाम के सरहदी इलाकों में ऑपरेशन जारी रखे हुए है और कल ही इजरायली वजीर आज़म नेतन्याहू ने मिलिट्री ऑफिशियल से मुलाकात भी की है, जिसके बाद खतरा पैदा हो गया है कि इजराइल आने वाले दिनों में ईरान के साथ सीज़ फायर खत्म करके दोबारा जंग शुरू कर सकता है।